अपोजिशन जमातें हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए तैयार है। हिज़्ब इख्तिलाफ हुकूमत के खिलाफ सर जोड़कर बैठ गई। इस्लामाबाद के निजी होटल में ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस जारी है। पीपल्स पार्टी की मेजबानी में होने वाली कुल जमाती कॉन्फ्रेंस में मुस्लिम लीग नून, जमीयत उलमा इस्लाम फे, अवामी नेशनल पार्टी, BNP मेंगल, BNP अवामी और दीगर जमातें शरीक हैं। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी, कमरुज़्ज़मान कायरा, शहरी रहमान, यूसुफ रजा गिलानी समेत अहम रहनुमा शरीक हैं। मरियम नवाज, एहसन इकबाल, परवेज रशीद, मरियम औरंगजेब, अब्दुल कादिर बलोच, अमीर मकाम शाह मोहम्मद शाह भी मौजूद हैं। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी ने वीडियो लिंक के जरिए खिताब किया। कॉन्फ्रेंस में मौजूद हुकूमत के खिलाफ मुल्क भर में जलसे जुलूसों और वज़ीर आज़म इमरान खान और स्पीकर असद कैसर के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद की तजवीज़ भी पेश की जाएगी। आपको आगाह करें कि अपोजिशन जमातें हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए तैयार हैं। इस पर इख्तिलाफ हुकूमत के खिलाफ सर जोड़कर बैठ गई है। इस्लामाबाद के निजी होटल में ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस जो कि इस वक्त जारी है। पीपल्स पार्टी की मेजबानी में होने वाली कुल जमाती कॉन्फ्रेंस में मुस्लिम लीग नून, जमीयत उलमा इस्लाम फे, अवामी नेशनल पार्टी, BNP मेंगल, BNP अवामी और दीगर जमातें शरीक हैं। मुस्लिम लीग नून के खुद साख्ता जिला वतन कायद नवाज शरीफ भी APC में खूब गरजे। वीडियो लिंक खिताब के दौरान नवाज शरीफ हशाश बशाश दिखाई दिए। उनका कहना था कि 2018 के इंतखाबात में खुलेआम धांधली की गई, मैं जेल में था मगर मुझे खबरें मिलती रहीं। मजीद कहा, मुल्क बदअमनी और अफरा तफरी का घर बन चुका है। मौजूदा हुकूमत ने 2 साल में पाकिस्तान को कहाँ पहुँचा दिया। इतने कर्जे लिए गए हैं कि साबिका तमाम रिकॉर्ड टूट चुके हैं। मैं तो जेल में था लेकिन खबरें मुझे सब मिलती रही हैं। पोलिंग एजेंट्स को क्यों निकाल बाहर किया गया, इंतखाबात में धांधली क्यों कर की गई और कौन से मफादात के लिए की गई। इस नाअहल हुकूमत ने 2 सालों में पाकिस्तान को कहां से कहां पहुंचा दिया है, इसका कोई अंदाजा कर सकता है। पाकिस्तान की मईशत बिल्कुल तबाह हो चुकी है। कर्जे खत्म कर देने का दावा करने वालों ने 2 साल की कलील मुद्दत में कर्जों में इतना इजाफा कर दिया है कि पिछले तमाम रिकॉर्ड टूट गए हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस से खिताब में PTI हुकूमत को आड़े हाथों ले लिया। बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना था कि अवाम मौशी मुश्किलात का शिकार हैं और अपोजिशन की तरफ देख रहे हैं। बोले, अवाम APC से बयानात और करारदाद नहीं, ठोस लाहे अमल चाहते हैं। हमें ऐवानों को आज़ाद कराना पड़ेगा। ये कहना था चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का। हमारे सामने अब 2 साल का ये जो एक्सपेरिमेंट है उसका नतीजा सामने आ चुका है। जो आज अवाम का मुआशी सूरत हाल है, मुआशी मुश्किलात है, हम उनमें उनको अवाम को कोई मदद दे सके और अवाम हमारी तरफ देख रहे हैं। वो इस APC से ना मामूली ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन चाहते हैं, ना सिर्फ हमारा बयानात चाहते हैं, वो ठोस लाहे अमल चाहते हैं जो उनको वो आज़ादी दिला सके जिससे वो आज। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी का APC से वीडियो लिंक खिताब में कहना था कि हम जमहूरियत पर यकीन रखने वाले लोग हैं। हुकूमत हथकंडे इस्तेमाल कर रही है जो कामयाब नहीं हो रहे। ऐसे हथकंडे तो मुशर्रफ दौर में भी इस्तेमाल नहीं हुए। कहा, हम आहंगी के जरिए मुशर्रफ को घर भेजा। 18वीं तरमीम भी पास की। 18वीं तरमीम आइन के गिर्द दीवार है। इस तरमीम से कोई ना आइन को मैली आंख से नहीं देख सकता। हमने कोशिश की 2 साल कि किसी तरीके से जमहूरियत बचे, मगर मुझे नहीं लगता कि इनका कोई जमहूरी इदारों को बहाल करने का इरादा है। इसलिए कि पहली बुनियाद जमहूरियत है। हर चीज की पहली बुनियाद मुल्कों की जमहूरियत होती है, उसके बाद प्रॉस्पेरिटी होगी, उसके बाद आप जाके कोई और काम करेंगे। मगर ये ऊपर से आके और नीचे समझते हैं कि हमने जमहूरियत कर दी। उस जमाने के लीडरों से वो ज्यादा होशियार हैं और उन सब ने मिलकर 73 का कॉन्स्टिट्यूशन बनाया था और उनके ही नक्शे कदम पे चलते हुए हमने 18th अमेंडमेंट बनाई है। मैली आंख रखने वाला अंदर से या बाहर से पाकिस्तान को कमजोर न कर सके।
वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर बराए एहतिसाब और दाखिला शहजाद अकबर कहते हैं कि पाकिस्तान में मीडिया आज़ाद नहीं और अभी कौम ने क़वानीन के बरक्स एक सज़ा याफ्ता इश्तहारी मुजरिम का लाइव भाषण सुना। कहते हैं कि वोट को इज्जत दो और हमेशा की तरह गर्म हवा चलते ही वोटर को छोड़कर लंदन भाग जाते हैं। मियाँ साहब बज़द हैं, सिर्फ वो जज कबूल है जो उन्हें सबूतों के बावजूद बरी करे। बिलावल चूंकि लिखी तकरीर कर सकता है इसीलिए फरमा रहे हैं, साबिक वज़ीर-ए-आज़म को बोलने नहीं दिया जा रहा। भाई, आप समेत आपके साबिक वज़ीर-ए-आज़म की असल सूरत पूरी कौम लाइव देख रही है। लगता है शरी साहिबा दूर बैठी हैं और लिखी तकरीर दुरुस्त न कर सकें। वफाकी वजीर इत्तला शिबली फराज का APC से मुतालिक कहना है कि कौम ने देख लिया अपोजिशन ने सियासत को कैसे ज़ाती मफाद के लिए इस्तेमाल किया। अपोजिशन ने पार्लियामेंट को अपनी जायदादें बचाने के लिए इस्तेमाल किया। वजीर आज़म करप्शन पर कोई समझौता नहीं करेंगे। अपोजिशन को कोई NRO नहीं मिलेगा। तो आपको बता रहे हैं कि अपोजिशन जमातें जो कि हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए तैयार हिज़्ब इख्तिलाफ हुकूमत के खिलाफ सर जोड़कर बैठ गई है। इस्लामाबाद के निजी होटल में ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस जो कि इस वक्त जारी है, जिसमें कुल 11 जमातें हैं जो कि शिरकत फरमा है। और इससे कबल साबिक सदर ज़रदारी ने भी वीडियो लिंक के जरिए खिताब किया और साथ साथ खुद साख्ता जलावतन नवाज शरीफ ने भी वीडियो लिंक के जरिए खिताब किया। इस तमाम तर मामले पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं एंकर पर्सन सीनियर तज्ज़ियाकार मुजाहिद बरेलवी साहब। तो मुजाहिद बरेलवी साहब, एक बार फिर माजी के सियासी हरीफ किस कदर हलीफ बनने में कामयाब हुए, इस तमाम तर प्रेस कॉन्फ्रेंस का अहवाल आपने मुलाहजा किया है, साथ साथ साबिक सदर की गुफ्तगू आपने मुलाहजा की है, नवाज शरीफ की गुफ्तगू आपने मुलाहजा की है, क्या कहिएगा? देखिए, तो मुझे ये कॉन्फ्रेंस देखकर लंदन की 2004 की कॉन्फ्रेंस याद आ गई, जब एक मिसाक़ जमहूरियत इन दोनों जमातों के दरमियान हुआ था। और अब आज बहुत अरसे बाद मैं देख रहा हूँ कि फिर दोनों पार्टियों के कायद इसी तरह बैठे हैं। ये और बात है कि तब शहीद बेनज़ीर भुट्टो बैठी थी और मरियम नवाज नहीं थी, लेकिन बाकी बेशतर जो हैं कायदीन मोरलेस वही मुझे नजर आ रहे हैं और उस लोग भी बड़े मुख्तलिफ किए गए थे। देखिए, बुनियादी बात यह है कि खुद तवासुल से कह रहे हैं कि जब हम इलेक्टेड गवर्नमेंट को नहीं हटाना चाहते धरनों से और पूरा वक्त देना चाहते हैं। अब मसला ये है कि APC जो ये हो रही है ये क्या करेगी, यानी इससे पहले भी कई हो चुकी हैं, वही के लोग कहते हैं दशस्तन गुफ्तन। और सबसे बड़ा मसला ये है कि आपने अभी जो देखा होगा, जैसे मैं पहले भी जिक्र कर रहा था, कि अजीब बात है कि ये जो साथ बैठे हुए हैं जॉइंट पार्लियामेंट का जब जब इजलास हुआ, जब जब वोटिंग का वक्त आया, तो इन पार्टियों ने एक दूसरे को डिच किया। साजिद इंद्रानी साहब किस तरह जीते, किस तरह 14 सेनेटर गए, उस पर एक कमेटी बनी, आज तक इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई। मेरा ख्याल था कि आज ये भी डिस्कस करेंगे। अभी जॉइंट का इजलास हुआ, मुख्तलिफ बिलों पर जब वोटिंग हुई और ख़ास तौर पर जो आखिरी वोटिंग हुई है उसमें 190 जो है अपोजिशन के थे, हालांकि 226 होने चाहिए थे और हुकूमत के 200 थे। तो मेन बात यह है कि ये ठीक है, फोटो सेशन या स्क्रीनों पर ये कई घंटों तक इत्तेहाद की बात करते हैं, लेकिन बदकिस्मती से न सिर्फ स्ट्रीट पर बल्कि विद इन द पार्लियामेंट भी ये पार्टियां उस तरह इकट्ठी नजर नहीं आती। और क्योंकि आपको इल्म है कि पास में तो ज़्यादा इसकी जो मेज़बानी के फ़राइज़ अनानी अंजाम दिया करते थे मौलाना फजल रहमान, और वो इस कदर मायूस हुए और अब जमात इस्लामी ने शिरकत ही नहीं करी कि आज वो मजबूरन ही मुझे लगता है कि इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत करें। लेकिन APC हो या कोई भी अपोजिशन की पार्टी का हो, ये उनका हक है। ये और माजी में भी MRD बनी, जमात इस्लामी नेशनल पार्टी एक दूसरे के साथ बैठी, माजी में इत्तेहाद बने। हम इस पर इत्तेहाद नहीं करेंगे कि एक दूसरे से जो मुतज़ाद नज़रिया, मुतज़ाद वो रखने वाले जो पसमंजर एक दूसरे के साथ बैठे, ये उनका हक है। और ये बात भी सही है कि इमरान खान की हुकूमत जो एक्सपेक्टेशन थी वो उस तरह पूरी नहीं हुई। खासतौर पर हमने कराची में देखा 10 दिन तक कितनी बड़ी तबाही हुई। मुझे नहीं इनके एजेंडे में इनके है या नहीं है, और वो 11,000 का 11 अरब का पैकेज क्या हुआ। फिर पंजाब में होने वाले एक के बाद दूसरे वाक़यात और सानियात जो हो रहे हैं। तो ये बात है कि अपोजिशन को हमेशा उस मौके से फ़ायदा उठाती है जब कम हुकूमत जो है डिलीवर न करे। और मुझे ये अफसोस से कहना पड़ेगा कि हत्ता कि ये नौबत आ गई है कि एक सूबाई वजीर साहब अपने एक वफाकी वजीर को कह लेते हैं कि इसके सर में तो गूदा भरा हुआ है।
یعنی اور دوسری اہم بات یہ کہ اب جب 2 سال بعد جو ان کی کارکردگی کی جو رپورٹ ہے، خاص طور پر دیکھیں نہیں، عام آدمی کا مسئلہ ہے مہنگائی، عام آدمی کا مسئلہ ہے بجلی، میں خود اپنے شہر میں دیکھتا ہوں، آپ لوگ بھی فیس کر دیں، عام آدمی کا مسئلہ ہے پیٹرول، یعنی جو عام آدمی کے ایک کو نوکریوں کی بات کی گئی، 50 لاکھ کی، میں یہ کہہ رہا ہوں، اور یہ بھی نہیں سمجھتا کہ یہ پارٹیاں کوئی حل کرنے بیٹھی ہیں یا انہوں نے اپنے جب حکومت میں تھی تو حل کرنی ہے، لیکن اے پی سی کو میں 1 اسٹیپ فارورڈ اور 2 اسٹیپ بیک کہوں گا، ایک قدم آگے تک کہ یہ بیٹھ گئے، 2 قدم پیچھے اس لیے کہ یہ آگے کچھ کر نہیں سکتے۔ بنیادی چیز ہوتی ہے اپوزیشن کا کہ وہ اسٹریٹ پر لوگوں کو لے کے آئے، تو بظاہر نہیں لگتا کہ اس وقت عوام اس بات کے لیے تیار ہیں، وہ خود اپنے مسائل ہی میں اتنے الجھے ہوئے ہیں، اتنے جکڑے میں ہیں، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ وہ خود ان پارٹیوں کی ماضی کی کارکردگی سے مایوس ہو چکے ہیں نا۔ جی ٹھیک ہے، مجاہد بریلوی صاحب ہمارے ساتھ ہی رہے گا۔ آپ کی ساری صورتحال آگے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ 1 اسٹیپ آگے اور 2 اسٹیپ بیک ہیں۔ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں انتظار حیدری۔ انتظار، کیا صورتحال ہے آج کی 3-4 گھنٹے کی ہمارے ساتھ جو رہی ہے آل پارٹی کانفرنس میں محیط ملاقات تھی، کیسا رد عمل تھا اور کیا کیا صورتحال ہے؟ صحیح، انتظار حیدری سے کوشش کریں گے کہ چونکہ وہ وہیں پہ موجود ہیں منسٹر انکلیو میں، تو تمام تر آگے کی صورتحال پہ بھی بات کریں گے۔ رانی، ہمارے ساتھ معزز پینلسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں، مظہر الاسم ہمارے ساتھ موجود ہیں، بیورو چیف اسلام آباد متین حیدر ہمارے ساتھ موجود ہیں، تو کوشش کریں گے کہ ہمارے تجزیہ کاروں کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے مظہر الاسم صاحب کی جانب رخ کرنا چاہوں گی۔ مظہر صاحب، کس طریقے سے آپ سمجھتے ہیں کہ سیاسی حریف بننے میں کامیاب ہو پائے ہیں؟ چارٹر آف ڈیموکریسی جس کی بات کی گئی ہے کہ اسی کی طرز کے ایک اور اب جو ہے وہ چارٹر پر دستخط کرنے کی اور اس معاہدے پر عمل پیرا ہونے کی ضرورت ہے، یہ ایک وہ بات ہے جو کہ سملر تھی شہباز شریف کی گفتگو میں بھی، بلاول بھٹو کی گفتگو میں بھی، اور ساتھ ساتھ نواز شریف کی گفتگو میں بھی۔ اچھا جی، پہلے تو مجھے بڑی حیرت ہوئی میاں نواز شریف صاحب پر، اور میرے لیے مزید حیرت اس لیے ہوئی کہ میں یہ سوچ رہا تھا کہ ایک بیمار شخص کوئی 1.5 گھنٹے کی یا 1.25 گھنٹے کی تقریر کر رہا ہے، اور میں نے کچھ اپنے دوست ڈاکٹروں سے پوچھا بھی کہ کیا کوئی بیمار آدمی اتنی تقریر کر سکتا ہے، تو میرے دوستوں نے کہا کہ نہیں، کوئی بیمار شخص تو اتنی تقریر نہیں کر سکتا۔ تو پہلے تو میاں نواز شریف صاحب کو پوری قوم سے معافی مانگنا چاہیے تھی کہ انہوں نے جعلی بیماری کا ڈرامہ رچایا اور جھوٹی سچی رپورٹیں پیش کر کے پاکستان کی عدلیہ کو بھی چکر دیا اور وہ ملک سے باہر چلے گئے، اور آج انہوں نے ایک صحت مند شخص کی حیثیت سے تقریر کی۔ آج صبح جب وہ اپنے مشہور زمانہ اپارٹمنٹ سے نکل رہے تھے تو ان کے پیچھے ایک اور مفرور بھی نظر آ رہا تھا، جو ایک وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کا جہاز لے کر مفرور ہوا تھا، تو وہ بھی لندن میں ہے، کبھی ٹوپی پہنے نظر آتا ہے، کبھی کیسے نظر آتا ہے، تو گویا ایک طرح سے کچھ مفروروں کا اور کچھ چوروں کا ہجوم آج اکٹھا ہوا اسلام آباد میں۔ آپ دیکھیے کہ نون لیگ کے جو 11 افراد شریک ہیں، اس میں سے قریباً 8 لوگ جو ہیں وہ نیب کو مطلوب ہیں۔ میاں نواز شریف صاحب نے بجا طور پر بڑی باتیں کیں، انہوں نے ڈکٹیٹرشپ پر بھی بات کی، انہوں نے عدلیہ کو بھی رگیدا، انہوں نے نیب کو بھی رگیدا، انہوں نے ایف آئی او کو بھی رگیدا، انہوں نے میڈیا پر بھی پابندیوں کی باتیں کیں۔ تو میں ذرا تھوڑا سا تاریخی طور پر یاد کرواتا چلوں، میرے محترم مجاہد بریلوی صاحب چونکہ موجود ہیں اور ان کو ہم سے زیادہ تاریخ کا علم بھی ہے، اور انہیں یاد ہوگا کہ کس طرح میاں نواز شریف صاحب ایک ڈکٹیٹر کی چھتری تلے آئے تھے، اور جو جماعت میزبانی کر رہی ہے ان کے جو بانی رہنما تھے وہ بھی کس طرح پہلے میجر جنرل سکندر مرزا کی کابینہ میں صنعت کے وزیر بنے تھے، حالانکہ اس سے پہلے وہ سندھ لاء کالج میں پڑھاتے تھے، ایک لیکچرر تھے۔
اور اس کے بعد ایوب خان کو وہ کیا کہتے تھے، تو ان دونوں جماعتوں کی بنیادوں میں سمجھتا ہوں کہ آمریت کا سایہ موجود ہے۔ اسی سائے میں یہ پلے بڑھے اور یہ میاں نواز شریف صاحب پھر ضیاء الحق کی قبر پہ جا کر ان کا مشن جاری رکھنے کی باتیں کرتے تھے۔ پھر انہوں نے بات کی ملک میں افراتفری کی، اس کا قصہ سن لیجئے۔ یہ سب کو یاد ہے کہ لیٹ 80s میں اور 90s میں جب میاں نواز شریف کے اقتدار کا عروج تھا تو پاکستان میں فرقہ وارانہ بنیاد پر فسادات کیے گئے، پاکستان میں لسانی بنیادوں پر فسادات کیے گئے، تو انہی کی حکومت کے دور میں ہوئے۔ خود محترمہ بینظیر بھٹو شہید کی حکومت میں ان کے بھائی کا قتل ہوا، تو افراتفری کا تو یہ عالم تھا۔ اب آ جائیے دھاندلی کی طرف۔ کیا لوگوں کو وہ وقت یاد نہیں کہ میاں نواز شریف جو پنجاب کے وزیر اعلیٰ ہوتے تھے تو نگران وزیر اعلیٰ بھی خود ہی بن جاتے تھے اور اسی نگرانی میں الیکشن ہوتا ٹھیک ہے تھا۔ مظہر صاحب، آپ اور نے اگلے پوری وزیر صورتحال اعلیٰ بھی سے وہ آگاہ بن کیا، جاتے۔ اے پی سی کے معاملات سے بھی آگاہ کیا۔ ایک بار رخ کریں گے متین حیدر صاحب کی جانب۔ متین صاحب، کیا کہیں گے آج کی پوری صورتحال پر؟ حکومت کیا چاہ رہی ہے؟ اور سب سے امپورٹنٹ بات یہ کہ اے پی سی کے جو آج کے معاملات ہیں، اے پی سی ٹارگٹ کیا کر رہی ہے؟ جی بہت شکریہ۔ اور دیکھیے، اگر تقریر ہم دیکھیں سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب کی، جس طرح کہ مظہر بلال صاحب نے بھی تاریخی حوالوں کے ساتھ ان کا تجزیہ کیا، تو وہ جو باتیں یہ کر چکے ہیں، میں اس طرف نہیں جاؤں گا، لیکن جو متنازع باتوں سے ہٹ کے انہوں نے یقینی طور پہ حکومت کے لیے کچھ اہم سوال کھڑے کیے ہیں، خاص طور پر معاشی صورتحال کے بارے میں، خاص طور پر خارجہ پالیسی کے حوالے سے، اور عام آدمی کی فلاح و بہبود کے حوالے سے، اور جو پی ٹی آئی کی حکومت نے عوام سے وعدے کیے تھے۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کا یہ بھی کہنا تھا کہ 2 برس ہو چکے ہیں لیکن عام عوام کو کوئی ریلیف نہیں ملا، اور اس کے ساتھ ساتھ بار بار انہوں نے اس بات پہ زور دیا، جو ان کا سلوگن بھی ہے، کہ ووٹ کو عزت دو۔ ماضی کا ایک انتہائی اہم واقعہ انہوں نے دوبارہ شیئر کیا، یعنی ڈان لیکس، اور ڈان لیکس کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو ہے وہ بلوچستان کی حکومت الٹوانے کا بھی ذکر کیا۔ بلوچستان کی حکومت کو الٹوانے کا اگر انہوں نے ذکر اور اس کا ملبہ سارا لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عاصم سلیم باجوہ پہ ڈالا، لیکن یہ بات ریکارڈ کے اوپر ہے کہ اس وقت کی ثناء اللہ زہری کی بلوچستان کی حکومت الٹوانے میں جو ہے وہ آج کے اس اے پی سی کے میزبان کا کلیدی کردار تھا ثناء اللہ زہری کی حکومت کو الٹوانے میں۔ اگرچہ کہ میاں نواز شریف نے وہ سارا ملبہ جو ہے ریٹائرڈ جنرل عاصم سلیم باجوہ پہ ڈالا، لیکن اس وقت کی انتہائی اہم سیاسی شخصیت ان کی حکومت کو بلوچستان میں الٹوانے میں تھی، تو نواز شریف کو چاہیے تھا کہ اگر وہ عاصم سلیم باجوہ کا ذکر کر رہے ہیں تو ان میں اتنی جرت ہوتی کہ وہ آصف علی زرداری کا بھی ذکر کر دیتے۔ تو حقائق ماضی کی جو چیزیں ہیں وہ لوگوں کے سامنے ہیں۔ یک طرفہ ملک کی مسلح افواج کے اوپر اٹیک کرنا ایک ایسے وقت میں جب ملک کا دفاع اور سلامتی ان کو سنگین چیلنجز درپیش ہیں، اور ہماری مسلح افواج جو ہیں وہ ان چیلنجز سے نمٹنے کے لیے نبرد آزما ہے۔ سی پیک اس وقت اپنے عروج کو پہنچا ہوا ہے، سی پیک اتھارٹی کے چیئرمین کے اوپر رقیق حملے کرنے۔ یہ وہ چیزیں جو سابق وزیر اعظم نواز شریف کو جو ہے ان کی تقریر میں نامناسب یہ نکات تھے۔ بہتر یہ ہوتا ہے کہ وہ مستقبل کا پولیٹیکل ویژن پیش کرتے، ان الزامات کا جواب دیتے جو ان کے اوپر لگے ہوئے ہیں میڈیکل کے حوالے سے، جیسے کہ مظہر بلال صاحب نے کہا کہ اگر وہ اتنے سنگین بیمار ہیں تو آج اتنے تر و تازہ چہرے کے ساتھ، اتنی انرجی کے ساتھ وہ کیسے خطاب کر رہے تھے؟ ان کے اوپر عدالت نے ان کے وارنٹس نکال رکھے ہیں، انہیں مفرور قرار دیا ہے، لیکن ان تمام تر چیزوں کا انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ بالکل، یہ صحیح بات ہے متین صاحب کے ان تمام تر جوابوں کا تو جواب نہیں آیا، لیکن نیئر ٹو یو کے اپنے ماضی کے کرتوتوں پر پردہ ڈالنے کی بخوبی کوشش کی گئی ہے۔ دونوں سربراہان کی تقاریر کا جو معزز پینلسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں، متین حیدر، مظہر بلال صاحب ساتھ ہی موجود رہے گا، ثنا ہاشمی بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور ساتھ حاضر ہے انتظار حیدری کا، ہمارے پینلسٹ سے گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے، لیکن ایک مختصر سے وقفے کے بعد۔
वेलकम बैक। आपको अपडेट करें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ज़ेर क़यादत ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में हो रही है, जहां पे पीपल्स पार्टी की मेज़बानी में अपोजिशन का कॉन्फ्रेंस आज वफाकी दारुल हुकूमत में जारी है। ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस की मेज़बानी बिलावल भुट्टो जरदारी कर रहे हैं। मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत नून लीग का 13 रुकनी वफ़द ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में शरीक है। मज़ीद भी हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है मुजाहिद बरेलवी साहब, मजहर बलास, मतीन हैदर और सना हाशमी साहब। सबसे पहले रुक करेंगे सना हाशमी का। सना, आपने कहा कि टूटी फूटी आपको एपीसी नजर आ रही है, कुछ भी इसका रिजल्ट नहीं होगा, लेकिन इस पूरी एपीसी में या हुकूमत में हम आवाम को कहां खड़ा देख रहे हैं? क्योंकि आवाम को तो ना एपीसी में किसी ने सोचा ना हुकूमत में। आवाम अगर हुकूमत से नाला है तो एपीसी में जो लोग इस वक्त मौजूद हैं उनसे भी नाला है, उनसे भी नाराज है। अगर पीपल्स पार्टी कुछ नहीं करी, दूसरी जानिब नून लीग भी कुछ नहीं कर रही आवाम के लिए। आपने और बहुत बरवक्त सवाल है। देखिए, ये जो इस वक्त अवाम की सूरत हाल है, इस पर असद उमर साहब ने आज से तकरीबन 2 हफ्ता पहले कहा था कि चाहे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत हो या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की या मुस्लिम लीग नवाज की, अगर डिलीवरी नहीं हुई, उन्होंने कराची के तनाजुर में ये बात कही थी, लेकिन मेरी दानिश में ये बात पूरी तरह से अवाम की जितनी भी हक तलफी इस वक्त हो रही है उस पर पूरी उतरती है कि असद उमर साहब ने ये फरमाया था कि लोग जूते मारेंगे। ये उनके अल्फाज हैं, मेरे अल्फाज नहीं है। क्यों? देखें, आप इन्फ्लेशन रेट आप देख रही हैं कि कितना ज्यादा बढ़ गया है। यहाँ पर महंगाई का रोना रोने के लिए बहुत सारे लोग हैं कि जी महंगाई हो रही है, जीडीपी यहाँ से यहाँ पहुंच गया, लेकिन दर हकीकत आप इस वक्त मंजरनामा देखें तो अवाम की फिक्र किसी को नहीं है। मौजूदा हुकूमत भी इस तनकीद की जद में आएगी, सिर्फ अपोजिशन की हम यहाँ बात नहीं करेंगे। मुझे याद आ रहा है शाहिद खाकान अब्बासी साहब का वो इंटरव्यू, वो जुमला जिसमें उन्होंने कहा था कि एस्टेब्लिशमेंट के बयानिए के साथ मुस्लिम लीग नवाज नहीं है, लिहाजा हमें आगे अपना मुस्तकबिल दिखाई नहीं दे रहा। और ये अब से तकरीबन 6 माह पहले उन्होंने एक इंटरव्यू दिया था, उसमें उन्होंने ये बात की थी। अभी मैं देख रही हूँ जमात इस्लामी के अमीर हैं सिराजुल हक साहब, वो फरमा रहे हैं कि ये ऑपोजिशन ही तो है जिसकी वजह से हुकूमत चल रही है, अगर ये ऑपोजिशन ना होती तो हुकूमत भी ना चलती। तो ये जो सपोर्ट लाइन है जिसकी आप पूछ रही हैं कि अवाम को बराह रास्त इसका क्या असर पड़ेगा, देखिए अवाम बहुत सियाने हो गए हैं और सियाने ऐसे हो गए हैं कि उन्होंने अब ये बात पूरी तरह से, देखिए केपीके के रिजल्ट जो आए थे ना फर्स्ट इस रिजीम से पहले के जो रिजल्ट थे, उसने पूरी तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पेस मिला कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आए और केपीके के मामलात को देखे। लेकिन इस टेन्योर में आप सूरत हाल जरा जाकर पूछें केपीके में, तो मेरी रिपोर्ट्स के मुताबिक बहुत नाला है वहां की अवाम, और उन्होंने सख्त जुमलों का इजहार किया है, यहाँ तक है कि अब तहरीक इंसाफ वाले वोट मांगने आकर तो दिखाएं। यही सूरत हाल पंजाब में है। देखिए, गुजरात में एक इम्पोर्टेंट फैक्टर है चौधरी ब्रदर्स का, वो गो के हुकूमत के इत्तेहादी हैं, बट जो ग्राउंड रियलिटीज हैं उस्मान बुज़दार के रहते हुए पंजाब में एक आम आदमी को जो शिकायत हैं उसका अजाला नहीं हो रहा। यहाँ तक मैं आज इस बात से इत्तेफाक करूंगी शहबाज शरीफ साहब की कि जो फ्री टेस्टिंग थी बहुत सारी जगहों पर वो बंद कर दी गई है। अब अवाम के लिए, उसके रिलीफ के लिए खुद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध के अंदर जो रिलीफ के प्रोग्राम्स थे इनके, वो इन्होंने बंद कर दिए हैं। नए प्रोजेक्ट्स को खोला जा रहा है, लेकिन जो पुराने इनके जितने प्रोजेक्ट्स थे उसके ऊपर रिलीफ का प्रोग्राम जो ऑन था उसको रोक दिया गया है। तो अवाम अब सिर्फ ये सवाल कर रही है कि मैं आज बात कर रही थी कुछ हलकों में, तो उन्होंने कहा कि सना हाशमी आपको प्लीज हम आपसे मतलब 10 बस्ता कहेंगे कि आज आप एपीसी पर प्रोग्राम मत करने बैठ जाइएगा। हमें नहीं सुनना एपीसी में क्या हुआ। ये रोजाना बैठते हैं, 4-4 घंटे की प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, हुकूमत उन पर तनकीद करती है, हमारे पल्ले क्या आता है? तो अवाम के पल्ले आपने सिर्फ गम और गुस्सा दे दिया है, और नेक्स्ट इलेक्शन में यू विल सी दैट कि ये सब रिजेक्शन पर होंगे। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी अपनी कारकर्दगी को अप टू द मार्क नहीं किया तो शायद अवाम उनको भी रिजेक्ट करने के अलावा उसके पास कोई चारा नहीं डेफिनेटली इस वक्त सना अवाम देख रहे हैं अपोजिशन की जानिब, अवाम देख रहे हैं हुकूमत की जानिब, और जिस तरीके से असद उमर की गुफ्तगू का भी आपने हवाला दिया कि इस वक्त जो भी अवाम के लिए कारगर साबित हो पाएगा अपनी कारकर्दगी के हवाले से, अवाम उसी को जो है वो चूज ऑन करेंगे। तो हमारे पैनलिस्ट हमारे साथ मौजूद है, इंतहाई अहम मौजू पर गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। वक्त हुआ है एक ब्रेक का। मुस्लिम लीग नून के खुद साख्ता जिला वतन कायद नवाज शरीफ भी एपीसी में खूब गरजे। अपोजिशन जमातें हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए तैयार हैं। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद थे मुजाहिद बरेलवी साहब, मजहर बल्लास, और इस ब्रेक से पहले हमें ज्वाइन किया था सना हाशमी साहिबा ने। सना हाशमी, सारी सूरत हाल आपने देखी है, एपीसी ने किसको टारगेट किया ये भी आपने देखा, क्या कहेंगी, आपका क्या मौक़िफ़ है?
सबसे अहम बात तो ये है कि ज़ाहिर सारे सीनियर्स मौजूद हैं, उन्होंने अपनी अपनी राय दी, लेकिन मैं कुछ आदाद और शुमार आपके साथ शेयर करना चाह रही हूँ। देखिए, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने जो ये अभी हदफ बना रहे हैं हुकूमत को, तो उस तनाजुर में मैं आपको बताना चाहूंगी कि साल 2007 से और आज के अख्तिताम से माली साल 2017-18 इस वक्त यानी उस वक्त पाकिस्तान का कुल कर्जा था 49 अरब डॉलर का। इसमें इजाफा हुआ और वो 46.2 अरब डॉलर से बढ़कर 95.2 अरब डॉलर हुआ। बज़ाहिर आपको लगेगा ये 100% से ज्यादा का इजाफा है, लेकिन फिर हम जब आगे हुकूमत देखते हैं जिसमें जाहिर है अगली हुकूमत ने टेक ओवर किया और नवाज शरीफ साहब की हुकूमत के दौरान यानी 2008 से 2013 के दरमियान 14.7 अरब डॉलर का फिर इजाफा हुआ और जो कंप्लीट इजाफा अगर इसका आपको मैं लगभग बताऊं तखमीना तो वो 34.3 अरब डॉलर कर्जा लिया गया। फिर जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई तो इसने इब्तदाई 7 माह में पाकिस्तान का कुल कर्जा कर दिया 95.2 अरब और बढ़कर ये फिर हुआ 105.8%। ठीक है, अब ये वो अदाद शुमार हैं जिस पर हुकूमत को टारगेट करने की नाकाम कोशिश आज APC में की जा रही है कि हुकूमत मईशत को सही तरीके से नहीं चला रही। खुद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जीरक लोग इस बात का जवाब दे चुके हैं कि ये एक फितरी रोमांस नहीं है, यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN का ये रोमांस कोई एक वक्ती रोमांस तो आप इसको कह सकते हैं कि ये साथ बैठ गए बात कर रहे हैं। मुझे अच्छी तरह याद है 2011 का जलसा जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उस वक्त के को चेयरमैन ने ये कहा कि मियां साहब जब इख्तिदार में होते हैं तो गर्दन पकड़ते हैं और जब इख्तिदार में नहीं होते तो पैर पकड़ते हैं। आज भी उन्होंने मौलाना साहब को इससे ये शिकवा किया कि मैं उम्मीद रखता हूं कि वो मुझसे मिलने आएंगे। देखिए, APC एक टूट फूट का शिकार APC मुझे दिखाई दी है। मौजूदा हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए इस रिजीम के जितने लोग रहे हैं, चाहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रिजीम के लोग हों या मुस्लिम लीग नवाज के रिजीम के लोग हों, वो अवाम को जरा ये तो बता दें कि उन्होंने अपने दौरे हुकूमत में IMF से कितने कर्जे लिए और पाकिस्तान की मईशत को कितना धचका पहुंचाया है। अगर इस सवाल का जवाब देने के बाद उनका वोटर, उनका सपोर्टर, उनका नारा के वोट को इज्जत दो आगे बढ़ता है तो मुझे इसमें कोई मसला नहीं है। लेकिन ये जो टूटी फूटी APC आज इन्होंने की है, आई एम सॉरी, इसका कोई आउट रिजल्ट मुझे दिखाई नहीं दे रहा। देखिए, हमने जो मेरी थोड़ी बहुत भी जर्नलिज्म का राय है पीरियड, इसमें हमने देखा कि आपका वोटर जो है ना वो आपको सड़कों पर देखना चाहता है। इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पोजीशन में नहीं है कि वो सड़कों की सियासत करे। मुस्लिम लीग नवाज के पास भी नहीं है वो पोजीशन। गो के मरियम नवाज साहिबा चाहती हैं कि वो ऐसा करें, लेकिन पावर कॉरिडोर से हमारे पास ये खबरें मौजूद हैं कि वो इसको करने में नाकाम रहेंगी। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब के अभी जो हालिया बारिशों के बाद सिंध के दौरे थे, इसमें भी हमें कोई अच्छी खबरें सुनने को नहीं मिली। यानी दोनों जानिब से इस वक्त ऑपोजिशन मेरी जाती राय में बहुत ज्यादा शिकस्त हाल है और ये APC भी उसी शिकस्त हाली का एक मंजरनामा है जो आप और हम इस वक्त देख रहे हैं। सही, तो आप समझती हैं कि आज की APC मुकम्मल तौर पर नाकाम है और सिर्फ महज हुकूमत पर बहतान की हद तक जो है वो अपोजिशन समझती है कि आज की APC उनके लिए जो है वो कामयाब है। मज़हब अलाज साहब, डेफिनेटली सड़कों पर घसीटना था, लेकिन एटलीस्ट ऐवानों तक तो घसीट लाए हैं और इसकी कोशिश की गई है कि एक मुतहदा तौर पर कोशिश की जाए कि अपोजिशन एक पॉइंट पर बात कर सके। लेकिन इसमें भी जहाँ तक सना हाशमी ने भी इस हवाले से रेफरेंस दिया अपनी गुफ्तगू में मौलाना फजल रहमान साहब के हवाले से, तो मौलाना फजल रहमान साहब का एक मार्च हुआ था जिसमें 2 यही बड़ी अपोजिशन की जमातें थी जिन्होंने उस वक्त उन्हें मायूस किया था। और आज नवाज शरीफ फरमाते हैं कि मैं मौलाना फजल रहमान की बात से बहुत हद तक मुत्तफिक हूँ। क्या समझते हैं, कितना कॉन्ट्रोवर्शियल तमाम तरह इस मामला को आप देखते हैं? रानी सैफ और शीरी जुल्फ़कार, मेरी आप दोनों से दरख्वास्त है कि मुझे थोड़ा सा टाइम दे दीजिए। मैं बिल्कुल इत्फाक करता हूँ सना हाशमी की बात से जो उन्होंने एक मुआशी जायज़ा पेश किया, और जो मतीन हैदर साहब ने बात की बलूचिस्तान हुकूमत गिराने की, वो मेरे इल्म में है। मेरे दोस्त हैं डॉक्टर क्यूम सुमरो, आसिफ अली जरदारी के मोतमद ख़ास हैं, वो कोयटा गए थे, पीपल्स पार्टी का कोई मेंबर नहीं था और उन्होंने कहा था, चैलेंज किया था आसिफ अली जरदारी ने कि मैं बलूचिस्तान की हुकूमत गिराऊँगा। मैं बड़े दुख के साथ मुझे कहना पड़ता है कि मियां साहब को आज वो तज़किरा कर देना चाहिए था कि असगर खान केस में किसने किससे पैसे लिए, वो भी बता देते ना। बड़ा तारीखी फिर रेफरेंस है। 90 में
جو دھاندلی کی گئی کس کے لیے کی گئی، جس پہ محترمہ بینظیر بھٹو نے وائٹ پیپر شائع کیا۔ پھر 97 میں کس نے دھاندلی کی تھی کہ پیپلز پارٹی قومی اسمبلی کے 17 ممبران تک محدود ہو گئی تھی۔ پھر 2013 کا الیکشن جس میں میاں نواز شریف ابھی رزلٹ آئے بھی نہیں تھے، تو رات کو 10 بجے تقریر کر کے کس کو کہہ رہے تھے کہ مجھے اکثریت چاہیے، اکثریت چاہیے۔ تو یہ تو خود دھاندلی کی پیداوار۔ اب آ جائیے، انہوں نے عدلیہ کی باتیں کی۔ آپ کو یاد ہے کہ وہ کہتے تھے کہ یہ ججز جو ہیں ان میں بغض بھرا ہوا ہے، اور وہ کہتے تھے کہ عدالتیں فیصلے درست نہیں کر رہی۔ انہوں نے 97 میں سپریم کورٹ پر حملہ بھی کیا۔ یہ قوم کو یاد رکھنا چاہیے نا یہ باتیں۔ آج وہ بڑے بن گئے ہیں مسیحا قوم کے، اور باہر بیٹھ کے بڑا رونا رو رہے تھے۔ وہ کشمیر کی باتیں اور خارجہ امور کی کر رہے تھے تو لوگوں کو یہ بھی بتاتے کہ پاکستان کو توڑنے کی باتیں کرنے والا اجیت دوول ان کے گھر پہ آتا تھا، دعوتیں کھاتا تھا۔ پاکستان کو برا بلا کہنے والا مودی ان کے گھر پہ آتا تھا، ان کی شادیوں میں شریک ہوتا تھا، اور مجھے انہی کے گھر کے کسی فرد نے یہ بات بتائی تھی کہ یہاں انڈین ایسے آ کے رہتے ہیں جیسے اپنے گھر میں رہتے ہوں۔ تو وہ باتیں بھی میاں صاحب کو بتانی چاہیے تھی۔ خود وہ آمریت کی پیداوار، خود انہوں نے، اچھا میڈیا کی بات سن لیں، میڈیا پہ بڑا انہوں نے رونا رویا کہ جی بڑی پابندی ہیں، قدغن ہیں۔ لوگوں کو کیا یاد نہیں کہ نجم سیٹھی کو کس نے گرفتار کیا تھا؟ کیا لوگوں کو یاد نہیں کہ جنگ اخبار ایک صفحے پہ آ گیا تھا اور وہ میاں صاحب کی حکومت تھی؟ اور کیا لوگوں کو یاد نہیں کہ یہ پاکستانی فوج کے خلاف جو اشتہارات چلائے تھے وہ کس پارٹی نے چلائے تھے؟ لوگ تو، میرا خیال ہے لوگوں کا حافظہ محفوظ ہے، زندہ ہے، سلامت ہے۔ اب آ جائیے ان کی تقریر کے اثرات کیا ہوں گے آج کے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اپنا تو ستیہ ناش کرنا ہی کرنا تھا، اپنی پارٹی کا بھی کر دیا ہے۔ آج کے بعد میری یہ بات یاد رکھیے گا، یہ پینلسٹ بھی میری بات یاد رکھے، آپ بھی دونوں نیوز اینکرز جو ہیں اس پروگرام کی یہ یاد رکھیے گا کہ میاں نواز شریف نے اپنی پارٹی کو توڑ دیا ہے۔ ان کے بہت سے اراکین اسمبلی اب بھاگ جائیں گے ان سے، چونکہ ان کی جو تقریر ہے وہ ایک ایسی تقریر تھی جیسے کوئی غیر پاکستانی آدمی تقریر کر رہا تھا، جو پاکستانی اداروں پہ اتنی تنقید کر رہا تھا۔ انہوں نے پرویز مشرف کے بارے میں بات تو کی، آرٹیکل 6 کی بات کی، کیا یہ بھی بتا دیتے قوم کو کہ پاکستان کے آرمی چیف کا طیارہ کون نہیں اترنے دے رہا تھا اور کہتا تھا کہ دلی میں اتر جائے؟ اس نے انڈین حکومت کے ساتھ پروگرام بنا رکھا تھا کہ پاکستان کے آرمی چیف کو دلی میں گرفتار کیا جائے۔ یہ تو اس حد تک خطرناک آدمی تھا۔ تو آج ان کو بڑی باتیں یاد آ رہی ہیں آرٹیکل 6 کی۔ آرٹیکل 6 لگانا تھا تو وہ جو ضیاء الحق تھے جن کا مشن جاری رکھتے اس کے بات کر لیتے، اس پہ تو بات ہی نہیں کی۔ جی، اس کے میں ایک نقطہ اس میں صرف یہ بتا دوں کہ جو آج بلاول بھٹو زرداری نے کہا گلگت بلتستان کے حوالے سے کہ یہ قومی سلامتی کا انتہائی اہم ایشو ہے، صرف 4 روز پہلے تمام جو ہمارے مقتدر سیاستدان ہیں ان کے قومی سلامتی کی انتہائی اہم شخصیات کے ساتھ ملاقات ہوئی، اور اس ملاقات میں جب یہ گلگت بلتستان کا معاملہ آیا تو قومی سلامتی کی اہم ترین شخصیات نے واضح کر دیا کہ گلگت بلتستان کے الیکشن سے قومی سلامتی کے اداروں کو دور رکھا جائے، فوج کو دور رکھا جائے، اور فوج کسی بھی صورت میں اس انتخابی عمل میں کسی قسم کا اپنا کوئی کردار ادا نہیں کرے گی، ماں سوائے سیکیورٹی کا۔ جہاں تک سیکیورٹی کا ہوگا ہم اس میں ساتھ رہیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہا گیا کہ یہ جو سیکیورٹی اور الیکشن کنڈکٹ ہے یہ سول انتظامیہ کی ذمہ داری ہوگی۔ تو جو بلاول صاحب نے کہا تھا، ہمارے ذرائع نے یہ بتایا کہ 4 روز پہلے تمام سیاستدانوں کی قومی سلامتی کی اہم شخصیات سے ملاقات ہوئی، جس پہ ان پہ واضح کیا گیا کہ فوج انتخابی عمل سے دور رہے گی تاکہ فوج کے اوپر کسی قسم کا کوئی حرف یا کوئی انگلی نہ آئے اور یہ خالصتاً سول انتظامیہ کرے۔
لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے فوج اپنا بھرپور کردار ادا کرے گی، لیکن انتخابی اور سیاسی عمل سے فوج دور رہے گی۔ یہ تمام پولیٹیشین جو آج اے پی سی میں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ اس بیٹھک میں 4 روز پہلے وہاں موجود تھے جہاں قومی سلامتی کی اہم ترین شخصیات تھی، اور ہمارے ذرائع نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ یہ گفتگو ہوئی۔ اچھا جی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ میاں نواز شریف کے خلاف ایک اور مقدمہ قائم ہونا چاہیے۔ آج انہوں نے پاکستانی فوج کے سپاہیوں کو پاکستانی فوج کے جرنیلوں سے لڑانے کی بات کی ہے کہ جو سرحدوں پہ تحفظ کرتے ہیں اور جو جرنیل اس طرح کے ہیں اور ان کی بات نہ مانی جائے، تو ایک طرح سے انہوں نے غلط فہمیاں پیدا کرنے کی کوشش کی ہے پاکستانی فوج اور اس کے افسران، یعنی جو سپاہی ہیں، جو نان کمیشنڈ اور جو کمیشنڈ افسران ہیں، ان کے درمیان ایک طرح سے تفریق ڈالنے کی کوشش کی ہے۔ تو یہ میرا خیال ہے کہ ان پہ یہ کوئی نہ کوئی درخواست چلی جائے گی۔ پاکستان کے محب وطن لوگ زندہ ہیں اور وہ اس طرح کی کسی حرکت کو برداشت نہیں کریں گے۔ کیا کشمیر کی بات انہوں نے کی کہ جی کشمیر دے دیا؟ نہیں، بالکل نہیں۔ پاکستان جاگ رہا ہے اور کشمیر کو تو اب لینے کا موقع ہے، اور انشاءاللہ پاکستان کشمیریوں کی آزادی دیکھیں گے، ہم سب لوگ دیکھیں گے۔ یہ اس سے تو نہیں ہو سکتا۔ آپ تو کشمیری قیادت سے نہیں ملے تھے میاں نواز شریف صاحب۔ آپ جب گئے تھے مودی کے دربار میں، جب آپ کا شہنشاہ حلف اٹھا رہا تھا، تو آپ ملکی اداروں کے منع کرنے کے باوجود گئے تھے۔ تو آج آپ نے اپنے ملکی اداروں کے بارے میں جن خیالات کا اظہار کیا، میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی پارٹی جو ہے وہ ٹوٹتی ہوئی مجھے دکھائی دے رہی ہے۔ میں نہیں سمجھتا کہ مسلم لیگ نون کوئی پھلے پھولے گی، جبکہ آپ دیکھیے اس سے پہلے آصف علی زرداری نے جو باتیں کی، انہوں نے بڑے مہذب طریقے سے بات کی، اور ٹھیک ہے انہوں نے کچھ اشارے کیے کئی باتوں کے حوالے سے، اور پھر ان دونوں پارٹیوں سے اور اس اے پی سی میں شریک پارٹیوں سے ایک سوال اور بنتا ہے کہ آپ لوگ تو جمہوریت پہ بہت یقین رکھتے ہیں، تو اپنی حکومتوں کے تو 5 سال آپ نے پورے کیے، تو جب پی ٹی آئی کی باری آئی ہے تو آپ کہتے ہیں ہم اس حکومت کو چلتا کریں گے، ہم اس کو نہیں ٹکنے دیں گے۔ اصل ان کو خدشہ یہ ہے کہ اگر مارچ 2021 میں سینٹ کے الیکشن ہو گئے تو اس میں پی ٹی آئی کی اکثریت آ جائے گی، اور پھر جو ہماری رہی صحیح بلیک میلنگ ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی۔ رہی صحیح بلیک میلنگ بھی ختم ہو جائے گی۔ سوال تو یہاں پر یہ بھی ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے کیا کیا ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہے مجاہد بریلوی صاحب، مظہر بلال، متین حیدر اور ثنا ہاشمی۔ آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا، یہاں وقت ہوا ایک بریک کا۔